मेहनत का फल मिल गया। इंटरमीडिएट पार्ट टू के नताज, मुल्तान एजुकेशन बोर्ड ने पोजीशन होल्डर्स का ऐलान कर दिया। जैनुल आबिदीन 1049 नंबर लेकर पहली, मियां चन्नू की अजगा 1048 नंबर लेकर दूसरी पोजीशन और खानेवाल की लीजा अरशद ने 1047 नंबर लेकर तीसरी पोजीशन हासिल कर ली। ब्रिटेन इंटरनेशनल कॉलेज नेटवर्क भी दो पोजीशन ले उड़ा। इंटरमीडिएट पास टू के नतज, तालीमी बोर्ड बहावलपुर से नवरा साजिद पहली, हासिलपुर की मरियम अब्दुलजबाद ने दूसरी, जबकि सादिकाबाद के मोहम्मद अरशमान ने तीसरी पोजीशन हासिल की। डेरा गाजी खान बोर्ड से पहली पोजीशन मुजफ्फरगढ़ के दानियाल बख्त, दूसरी पोजीशन सिद्रा बुखारी, जबकि तीसरी पोजीशन असद अली खान और आसमा तहरीन ने हासिल की। खुश हूँ, अल्लाह ताला की बहुत मेहरबानी है जिन्होंने मुझे इस पोजीशन से नवाजा। उसके बाद मेरे टीचर्स हैं जिनकी दुआएं, जिनकी मेहनत की वजह से मुझे ये पोजीशन हासिल हुई है। उसके बाद मेरे पेरेंट्स की जो दुआएं हैं और मैंने जो मेहनत की है, अल्लाह ताला ने मुझे इसका फल दिया है। पोजीशन होल्डर तलबा खुशी से निहाल, मुल्तान की कुरतुल ऐन ने अपनी कामयाबी का सेहरा वालिदैन और असातिज़ा के सर बांध दिया। मोहम्मद अरशमान और अलीदा की डॉक्टर बनने की ख्वाहिश, फिजा असलम का लेक्चरार बनकर असातिज़ा के नक्शे कदम पर चलने का आज़्म। उधर मंथनाबाद की मान गुलरेज ने कहा कि ये सब वालिदैन और टीचर की दुआओं का समर है। मेरे वालिदैन की दुआएं और मेरी मेहनत है, अल्लाह ताला का बहुत करम है कि अल्लाह ताला ने मुझे इस एजाज से नवाजा है। ये सब वालिदैन की दुआओं के बगैर मुमकिन नहीं था और असातिज़ा की बहुत मेहनत इसमें छुपी। कहाँ गई सब तदबीरें, क्या काम आई पुलिस कोर्सेज, न रवैये बदले ना ही रविश। पुलिस हवालात में ATM चोर, सलाहुद्दीन के हलाकत मामला बन गए। सलाहुद्दीन पर पहलवान तशद्दुद और इंसानियत से उसलू की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल। पुलिस अपने पेटी भाइयों को बचाने में मसरूफ, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में ताहाल जारी न हो सकी। पंजाब पुलिस का तरीका तफ्तीश कब बदलेगा, सलाहुद्दीन के जिस्म का कोई भी हिस्सा तशद्दुद से महफूज न रहा। IG पंजाब ने कहा कि इंक्वायरी चल रही है, कानून के मुताबिक फैसला होगा। पुलिस में मौजूद काली भेड़ों के खिलाफ कार्रवाई होगी, तशद्दुद करने वाले अहलकारों के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की जाएगी। ये दोनों वाकयात के जो मुतलका लोग थे उनको, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा चुकी है, मुकदमा दोनों जगहों पर दर्ज है। पंजाब के टीचिंग अस्पतालों की निजकारी का ऑर्डिनेंस जारी, अस्पतालों का निजाम प्राइवेट अस्पतालों पर मुश्तमिल, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के सपोर्ट, मुफ्त इलाज मुआवजा बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की जवाबदेही पर होगा। प्रिंसिपल, MS, डॉक्टर, नर्सेस का सरकारी मुलाजमीन का दर्जा खत्म, डीन, डॉक्टर्स का ओहदा मुतारिफ, निश्तर, बहावल, विक्टोरिया, शेख जैद और दीगर अस्पताल भी शामिल। ना मंजूर टीचिंग अस्पतालों की निजकारी ना मंजूर। जनूबी पंजाब में डॉक्टर तंजीमों का MTI ऑर्डिनेंस पर शदीद रद्द अमल का इजहार, डॉक्टर और दीगर तंजीमों का सुबह भर में एहतजाज करने पर गौर। YDA ने सुबह भर के सुदूर को बुला लिया, पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन बहावलपुर ने ऑर्डिनेंस मुस्तरद कर दिया। हॉस्पिटल में प्राइवेट पेशेंट एडमिट होंगे तो वो बेड्स ऑक्यूपाई हो जाएंगे, तो गरीब मरीज कहाँ जाएंगे, तो सारा बर्डन जो गरीब मरीजों पे आएगा, गरीब मरीजों की कोई नहीं सुनी जाएगी। मुल्तान में निकासी आपका मसला संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गया, जा बजा सेविज का निजाम नाकिस, आई रोज क्राउन केयर ने शेड्यू की डाक में दम कर दिया। मसाइल के हल के लिए बड़ों ने सर जोड़िए, डिप्टी कमिश्नर मुल्तान की सरपरस्ती में वासा हुकाम और अरकिन असेंबली की बैठक, शॉर्ट टर्म प्लान पर अमल दरामद का फैसला। अरकिन असेंबली ने वजीर आला पंजाब से मदद तलब करने की ठान ली। मुल्तान में गैर कानूनी तामीरात और बगैर नक्शाजात इमारात के खिलाफ घेरा तंग, कमिश्नर मुल्तान इफ्तिखार सरू का गैर कानूनी नक्शों और बायलॉज के खिलाफ वर्दी पर सख्त कार्रवाई का हुक्म। मंजूर शुदा नक्शे के बरक्स तामीरात करने वालों के NOC मंसूख करने के अहकाम जारी। रहीम यार खान के खिलाड़ी जेबों में पैसे रखें, पंजाब स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट ने सरकारी ग्राउंड पर खेलों के रेट फिक्स कर दिए, मरासला जारी। क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल, वॉलीबॉल, बैडमिंटन, एथलेटिक ट्रैक, बास्केटबॉल और कबड्डी के मैदान पर खेल के चार्जेस मुकर्रर कर दिए गए। सरकारी तालीमी अदारों के खिलाड़ियों को भी खेलने की फीस अदा करनी होगी। सूबाई वज़ीरे तवानाई डॉक्टर अख्तर मलिक से जापान की एनर्जी कंपनी आईटोचूक और पाकिस्तानी कंपनी शम्स पावर के वफूद की मुलाकात, जापानी कंपनी का मुल्तान में सॉलिड वेस्ट से बिजली की पैदावार के मंसूबे में दिलचस्पी का इजहार।
یک نہ شد تین شد جنوبی پنجاب کے تین بڑے ہسپتالوں کی سٹی سکین مشین خراب وکٹوریا ہسپتال سیول ہسپتال بہاول پور اور ڈی جی خان ٹیچنگ ہسپتال کی سٹی سکین مشین خراب پرائیویٹ لیبارٹری عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنے لگے مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا پریشان ہے سارا مریض بھی بہت پریشان ہے اڈے وینے تو وہ بھی اکھیں وہ بھی خراب ہے اڈے آنے یہ بھی خراب ہے ملتان میں ڈینگی کا خطرہ ریلوے حکام کی جانب سے اسٹیشن گاڑیوں اور دیگر اہم مقامات پر سادہ ڈینگی سپرے مہم شروع اسٹیشن آنے والی ہر مسافر گاڑی میں سپرے کیے جانے لگے ادھر ریسی رحیم یار خان نے سادہ ڈینگی مہم کا جائزہ لیا اور متعلقہ افسران کو احکامات دیے ڈینگی کے شعبے میں مظفر گڑھ بستی سیمن والا کا 30 سالہ نوجوان نشتر ہسپتال میں داخل ادھر کانگو کے شعبے میں ڈیرہ غازی خان کا 28 سالہ سلیم آئسولیشن وارڈ منتقل نمونے تصدیق کے لیے بھجوا دیے گئے گاڑیوں کی نمبر پلیٹس اور سمارٹ کارڈ کا مسئلہ شدت اختیار کر گیا محکمہ ایکسائز ڈیرہ غازی خان آفس میں شہری کار ہونے لگے شہریوں کا مسائل کے جلد از جلد ازالے کا مطالبہ بڑی دیر کر دی مہربان سے آتے بہاول نگر بستی کوٹ غلام کے قریب نہر میں 50 چوڑا شگاف پڑ گیا محکمہ انہار اپنی روایتی روش کے مطابق تاخیر سے پہنچا محکمہ انہار شگاف پور کرنے بھی ناکام محکمہ انہار نے شگاف آج دوبارہ پور کرنے کا کہہ دیا مظفر گڑھ علی پور میں مزرے سے دودھ پینا مہنگا پڑ گیا دو بچے جان سے گئے اور دو کی حالت غیر پولیس نے تحقیقات کا آغاز کر دیا ڈی جی فوڈ کا روہی کی خبر پر نوٹس فوڈ سیفٹی ٹیم کو جلد رپورٹ پیش کرنے کا حکم ادھر عیسیٰ کیل اور نجاری میں لسی اور دیسی گھی کھانے سے 9 افراد کی حالت غیر متاثرہ افراد اسپتال منتقل ملتان کے تاریخی مقامات کی سنی گئی یہ سارے قدیمہ تاریخی ورثہ آنے والی نسلوں کے لیے کرے گا محفوظ مزار حضرت شاہ حسین کی تعمیر و مرمت کے لیے 40 لاکھ روپے کے فنڈ مل گئے رواں ماہ کام کا آغاز کر دیا جائے گا محکمہ صحت ڈیرہ غازی خان عوام کو صحت کی بہتر سہولیات کی فراہمی کے لیے کوشاں ٹیچنگ اسپتال میں ڈاکٹرز نرسز اور ایم او ڈبلیو سمیت دیگر اسٹاف کی 414 بھرتیوں کی منظوری بھرتی کے پروسیس پر کام شروع ایم ایس شاہد مکسی کی 1 ماہ میں تمام تر بھرتیاں مکمل کرنے کی یقین دہانی روہی چولستان میں 3 سال بعد ابر رحمت بارش نے تپتے صحرا کو ہرا بھرا کر دیا مسلسل بارشوں سے ہر سو ہریالی کے ڈیرے انسان چرند پرند سبھی خوشی سے جھوم اٹھے محرم الحرام میں سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے جائیں گے سٹی پولیس آفیسر ملتان محمد زبیر ریشہ کی پریس کانفرنس کہا کہ شہر اولیا میں سیکیورٹی پر 4293 سے زائد پولیس اہلکار ڈیوٹی سر انجام دیں گے اسلحے کی نمائش اور ہوائی فائرنگ پر سخت نوٹس لیا جائے گا وقت کی پابندی کو یقینی بنانے کی بھی ہدایت کی بہاول پور ڈویژن بھر میں یوم عاشورہ تک تمام تر مجالس کی سیکیورٹی کے بھرپور انتظامات مکمل بھاکر میں امن و امان کے قیام کے لیے ضلعی پولیس کا محرم روٹ پر فلیگ مارچ کمشنر سب گودا ظفر اقبال کی میاں والی آمد آر پی او افضال کوثر کے ہمراہ جلوس روڈ کا دورہ کنٹرول روم سیکیورٹی اور دیگر انتظامات کا جائزہ لیا ڈی پی او لودرا کا کہہ روڈ پکا اور دنیا پور کے جلوس روٹس کا دورہ ادھر اے سی شجاع آباد نے جلوس روٹس پر جاری ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا چیئرپرسن وومن پروٹیکشن اتھارٹی پنجاب کنیز فاطمہ کا ٹیچنگ ہسپتال کا دورہ گائنی اور پیڈز وارڈ میں خواتین سے ملاقات کی مسائل بھی دریافت کیے ملتان میں ورلڈ کپ فورس کے زیر اہتمام یوم شہداء اور دفاع پاکستان کی مناسبت سے تقریر چیئرمین چودھری ذوالفقار علی انجم سی ای او سائن چودھری کی خصوصی شرکت کیک کاٹا اور پنچن کو شائع کی گئی خواتین بھی بنوائیں گی کرکٹ کے میدان میں اپنے آپ کو علی خان ترین نے یونیورسٹی آف ایجوکیشن ملتان کیمپس میں کرکٹ پچز اور کوچنگ کیمپس کا افتتاح کیا ادھر علی خان ترین نے جامعہ ذکریہ ملتان میں بھی وومن پیس لیگ کے لیے کوچنگ کیمپس کا افتتاح کیا
और रहीम यार खान में इंटर क्लब टी20 डिस्ट्रिक्ट चैंपियनशिप पांचवां प्री क्वार्टर फाइनल मैच, यंग दोस्त ने जिला क्रिकेट क्लब को 8 विकेटों से निश्चित।